अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। औलिया कराम औलिया अल्लाह सीरीज़ की मेरे चैनल पर ये 14वीं या 15वीं वीडियो है। उम्मीद है ये सिलसिला आप लोगों को पसंद आ रहा होगा। आज की वीडियो हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से है। नाज़रीन, हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की विलादत बासआदत सन 13 हिजरी में हुई और आपके वालिद का नाम ईसा और कुनियत अबू यजीद थी। नाज़रीन, हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के वालिद का शुमार अपने शहर के मशहूर व मारूफ बुज़ुर्गों में होता है। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का दर्जा ऐसा है जैसे फ़रिश्तों में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का, यानी औलिया कराम की तादाद में औलिया कराम के बीच हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का मर्तबा और मकाम हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का जैसा फ़रिश्तों में मर्तबा व मकाम है, इसी तरीके से हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का औलिया अल्लाह में मर्तबा और मकाम है। ये कौल है हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का। नाज़रीन, हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से एक वाक़या बहुत ज़्यादा मशहूर व मारूफ़ है कि आप यहूदियों के एक बहुत बड़े इज्तिमा में गए और वहाँ जब आप गए तो आपने भेस बदल लिया, यानी आप यहूदियों का सा भेस बदल कर वहाँ पर गए। यहूदियों का एक बहुत बड़ा राहिब जो वहाँ पर था, उसने ये महसूस किया कि हमारे बीच कोई मोहम्मदी यानी उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़र्द भी मौजूद है। जी हाँ नाज़रीन, वो कोई और नहीं बल्कि हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ही थे। नाज़रीन, उसके बाद हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह और उस यहूदी राहिब का एक मुनाज़रा हुआ। उसने कई सवालात हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह से किए, लेकिन इस वक्त ये वीडियो मेरी इस हवाले से नहीं है, बल्कि मेरी ये वीडियो हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की बायोग्राफ़ी के हवाले से है। यह वाक़या नाज़रीन यूट्यूब पर अक्सर लोगों ने शेयर किया है, आप वहाँ देख सकते हैं। और वो सवाल व जवाब बहुत ज़्यादा लंबे थे, जिसके सही जवाब हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह एक के बाद एक देते रहे और यूँ हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह यानी इस्लाम की जीत हुई। और इस तरह नाज़रीन कई यहूदियों ने हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के हाथ पर इस्लाम की बैत की और बहुत सारे यहूदी जो थे वो इस्लाम में कन्वर्ट हो गए। इसी तरीके से नाज़रीन हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से एक वाक़या बहुत ज़्यादा मशहूर है, उनकी माँ की खिदमत के हवाले से। एक रात आपकी वालदा माजिदा ने हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह से पानी मांगा। आप जैसे ही कुज़े से पानी लेने के लिए गए तो देखा कि कुज़े में पानी ख़त्म हो चुका है। उसके बाद जब आप गड्ढे की तरफ गए तो देखा कि उसमें भी पानी ख़त्म हो चुका था। बहुत ज़्यादा सख्त शदीद सर्दी का मौसम था, तो हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह वालदा की प्यास को मद्देनज़र रखते हुए नदी से पानी भरने के लिए चले गए। नाज़रीन, जब आप नदी से पानी भरने के लिए गए तो ज़ाहिर है सफ़र दूर था, नदी दूर थी। जब तक वापस आए तो वालदा माजिदा जो है वो सो चुकी थी। नाज़रीन, कुर्बान जाऊँ हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की इस खिदमत पर कि हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह कूज़े में पानी लिए खड़े रहे और जब वालदा की बीच रात में आँख खुली तो हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी वालदा को पानी पेश किया। वालदा ने पानी पिया और हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह से पूछने लगी कि ए बायज़ीद, तुम पानी रख कर सो क्यों ना गए और लेट क्यों ना गए? तो इसके जवाब में हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मुझे एहसास हुआ कि कहीं बीच में आपकी आँख खुले और आप पानी की प्यास की शिद्दत की वजह से परेशान ना हो, इसलिए मैं खड़ा रहा। नाज़रीन, हज़रत बायज़ीद बस्तामी ऐसे ही इतने बड़े वलीउल्लाह नहीं बने, बल्कि आपकी वालदा की बहुत सी दुआएं भी आपके साथ थीं। इस पर हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की वालदा ने आपको बहुत ज़्यादा दुआएं दी। नाज़रीन, हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से और भी कई वाक़यात और बहुत सी बातें हैं, वो आप आखिर तक वीडियो देखें तो आपको इंशाअल्लाह मालूम होंगी। हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक मरतबा आपकी वालदा ने आपसे फ़रमाया कि आधा दरवाज़ा बंद कर दो। मैं सुबह तक यही सोचता रहा कि कौन सा आधा दरवाज़ा बंद कर दूं, दाईं तरफ का या बाईं तरफ का। सुबह के वक्त मुझे वो सब कुछ मिल गया जो मैं ढूंढता था। फिर आपको वो मकाम हासिल हुआ कि हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह जैसे अकाबिर भी पुकार उठे कि बायज़ीद हमारी जमात में ऐसे हैं जैसे जिब्राईल फ़रिश्तों में, कि मैदान तौहीद में चलने वालों की इंतहा बायज़ीद की इब्तिदा है। सालिकीन जब आपके इब्तिदाई कदम पर पहुँचते हैं तो वो इनकी इंतहा होती है। एक दफ़ा किसी ने बताया कि फ़लाँ जगह एक बड़े बुज़ुर्ग हैं, आप इनसे मुलाकात करने गए।
جب ان کے پاس پہنچے تو انہوں نے قبلہ کی جانب جھکا۔ آپ یہ دل خراش منظر دیکھ کر واپس آ گئے اور فرمایا کہ اگر اس شخص کو طریقت کی ذرہ برابر بھی خبر ہوتی تو اس طرح خلاف ادب کام نہ کرتا۔ آپ کے گھر سے مسجد تک کا فاصلہ 40 قدم تھا، لیکن بوجہ تعظیم مسجد آپ نے کبھی راستے میں نہ تھوکا۔ آپ حج کے لیے روانہ ہوئے تو 12 سال میں کعبہ معظمہ پہنچے۔ کیونکہ راستے میں 2 قدم چلتے تو جائے نماز بچھا کر 2 رکعت نماز پڑھتے اور فرماتے کہ یہ دنیا کے بادشاہوں کا دربار نہیں کہ آدمی ایک دفعہ میں پہنچ جائے۔ آپ حج سے فارغ ہو کر واپس آ گئے، لیکن مدینہ منورہ حاضری نہ دی اور فرمایا زیارت مدینہ کو حج کے تابع بنانا خلاف ادب ہے۔ پھر آئندہ سال زیارت روضہ نبوی کے لیے حاضری دی۔ آپ کے ملفوظات میں ہے کہ نیکیوں کی صحبت نیک کام کرنے سے بدرجہ بہتر ہے اور بروں کی صحبت برے کام کرنے سے زیادہ نقصان دہ اور مہلک ہے۔ ایک بار بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ مقام قرب میں تشریف لے گئے۔ حاطف نے آواز دی کہ اے بایزید، آج تمہاری خواستگاری اور ہماری بخشش و عطا کا وقت ہے، مانگو کیا مانگتے ہو، میں تم کو دوں گا۔ حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ نے فوراً سجدے میں سر جھکایا اور کہا کہ بندہ کے وہ خواستگاری سے کیا کام، بادشاہ کی بخشش و انعام و اکرام جس قدر ہو بندہ اس میں راضی ہے۔ پھر آواز آئی کہ اے بایزید، ہم نے تجھ کو آخرت کی خوبی اور رستگاری عطا کی۔ حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کیا کہ الہی، آخرت تو 2 ستون کا بندی خانہ ہے۔ پھر آواز آئی کہ اے بایزید، اچھا ہم نے بہشت اور دوزخ اور عرش اور کرسی جو کچھ ہماری مملکت ہے تجھ کو دی۔ عرض کیا خیر۔ پھر ندا آئی کہ اچھا تمہارا کیا مطلب ہے، کچھ مانگو تو ہم دیں۔ عرض کیا کہ الہی، جو میرا مطلب ہے وہ تو خود جانتا ہے۔ آواز آئی کہ اے بایزید، تو ہم سے مانگتا ہے، اگر ہم تجھ سے مانگے تو تو کیا کرے گا؟ جیسے ہی کہ آواز آئی خواجہ بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ نے قسم کھا کر عرض کی کہ قسم ہے تیرے عزت و جلال کی، اگر تو مجھ کو کل قیامت میں طلب کرے گا اور آتش دوزخ کے سامنے کھڑا کرے گا تو حاضر ہوں گا اور کھڑا ہو کر ایسی آہ سرد کھینچوں گا کہ دوزخ کی حرارت زائل ہو جائے گی، حتیٰ کہ کچھ نہ رہے گی، کیونکہ آتش محبت کے سامنے اس کی کیا اصل ہے۔ حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا۔ پھر ندا آئی کہ بایزید، ہر شستی بافتی، جس چیز کی تجھ کو تلاش تھی تو نے پا لی۔ ترجمہ دلیل العارفین، صفحہ نمبر 97۔ ملفوظات خواجہ معین الدین چشتی مرتبہ خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ۔ حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک شب فلک اول کے ملائکہ جمع ہو کر میرے پاس آئے اور کہنے لگے کہ ہم آپ رحمۃ اللہ علیہ کے ہمراہ عبادت کرنا چاہتے ہیں۔ میں نے ان سے کہا کہ میری زبان میں طاقت نہیں جس سے میں ذکر الہی کر سکوں، لیکن اس کے باوجود رفتہ رفتہ 7 آسمان کے ملائکہ میرے پاس جمع ہو گئے اور سب سے وہی خواہش ظاہر کی جو فلک اول کے فرشتوں نے کی تھی، اور میں نے سب کو پہلے ہی جیسا جواب دیا، اور جب پوچھا کہ ذکر الہی کی طاقت میں آپ میں کب تک پیدا ہوگی تو میں نے کہا کہ قیامت میں جب سزا و جزا ختم ہو جائیں گے اور طواف عرش کرتا ہوا اللہ اللہ کہہ رہا ہوں گا۔ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بارگاہ الہی میں مومن کے دل کی بڑی قدر و منزلت ہے، لیکن لوگ دل کی اصلاح سے غافل ہیں، اسی وجہ سے گمراہ ہیں۔ سلوک کا اصل مرکز دل ہی تو ہے۔ بے شک مومن کا دل اللہ تعالیٰ کا عرش ہے۔ بندے اور مولا کے درمیان رابطے کا وسیلہ اس میں اللہ ہی تو ہے۔ تمام اولیاء اللہ، غوث و کتب اہل اللہ کو ذکر فکر الہام مذکور غرق توحید و کشف کرامات اور علم لدنی کے جتنے بھی مراتب ملتے ہیں اس میں اللہ ہی کی برکت سے ملتے ہیں کہ اس میں اللہ سے علم لدنی کھلتا ہے جس کے پڑھ لینے کے بعد کسی اور علم کے پڑھنے کی حاجت نہیں رہتی۔ باوالا حضرت سلطان باہو عین الکر، صفحہ نمبر 23۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شخص کی مثال جو اپنے رب کا ذکر کرتا ہو اور اس کی جو اپنے رب کا ذکر نہیں کرتا ایسے ہے جیسے زندہ اور مردہ شخص کی۔ باوالا بخاری، حدیث نمبر 6407۔ امید ہے ناظرین کہ یہ ویڈیو حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔